और ये मैं रोना धोना नहीं कर रही बिल्कुल भी, ना ही ये मैं अपने अल्लाह ताला की नाशुक्री कर रही हूँ। लोगों को शायद ये लग रहा है कि मैंने एसी जो है वो किसी आसाइश के तहत लगवाया हुआ है, तो ये किसी शौक के तहत बिल्कुल भी नहीं लगवाया गया, ना ही हमारे पास इतना पैसा कि हम इसको लगवा सकें। ये एक मजबूरी में लगवाया गया है। मेरा बेटा बहुत बीमार रहता था और 5 साल वो बीमार ही रहा है। अब बुखार इतना ज्यादा हो जाता था कि उसको, चूंकि हमारा घर सब तरफ से बंद है, ऐसे करते थे कि अपने बेटे को लेकर ना, ये जो घर की बाहर वाला जो बैठक आगे ये जो थड़ा बना होता है ना, इसके ऊपर ये जो मेरी चारपाई है इसको डाल के तो हम बैठे रहते थे। जब हर कोई गुजरता हुआ शख्स आपको देख रहा होता है कि किस तरह बैठे हुए हैं, और मैं अपने बच्चे को गोद में बिठाकर हर जो वक्त ना अल्लाह ताला से उसकी सेहत की दुआएं, उसकी जिंदगी की दुआएं मांगती रहती थी। पहले तो मैं अपने तमाम सब्सक्राइबर्स का, जिन्होंने मुझे फॉलो किया, जिन्होंने मुझे लाइक किया, उन सबका शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि वो लोग मेरी हिम्मत बने, उन लोगों ने मेरी बहुत ज्यादा हौसला अफजाई की। आप भी मेरी तरह इसी किस्म की किसी सिचुएशन से, किसी फेज से गुजर रही हैं, तो मेरी वीडियो को लाइक करके, तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस जर्नी का हिस्सा जरूर बने, ताकि आप मेरा और मैं आपका हौसला बन सकूं। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ और मुझे उम्मीद है कि मुझे तमाम देखने वाले भी ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको भी अपने घरों में शाज़ो आबाद रखे और हमेशा खुश रखे। जैसे कि आज मौसम बड़ा प्यारा था और आपको पता है कि मेरी जो सुबह का आगाज़ है वो चाय के साथ ही होता है, तो मैंने सोचा चाय के साथ साथ जो है ना वो मौसम भी इंजॉय कर लिया जाए। तो मैंने कहा चले गली में थोड़ा सा झांक के देखते हैं मौसम कैसा हो रहा है। और माशाल्लाह से मौसम इतना प्यारा और ठंडा हो रहा था ना, दिल कर रहा था बंदा ना कहीं घूमने फिरने निकल जाए। लेकिन चलिए चलते हैं घर की तरफ और जो घर के काम काज है वो करते हैं। आप लोगों की बातें ना वैसे मेरा बड़ा ही दिल दुखाती हैं। यकीन करें, जिस दिन से मैंने चैनल बनाया है ना, बल्कि जिस दिन से मैंने होम टूर वाली वीडियो डाली है, मुझे डेली जो है ना वो पैनाडोल लेनी पड़ रही है। बहुत से कमेंट्स ऐसे भी होते हैं जो लोग आपकी ना हौसला अफजाई कर रहे होते हैं, आपको सपोर्ट कर रहे होते हैं, आपको हिम्मत दे रहे होते हैं। लेकिन वहाँ पे बहुत सारे कमेंट्स ऐसे भी होते हैं जो लोग आपको ना सिर्फ थोड़ी सी वीडियो देख के आपको जज कर लेते हैं कि आप किस तरह के हैं, आपकी नेचर कैसी है या आप ना शुक्रे हैं। आज मैं इस कमेंट्स पे बात करूंगी जो लोग बोल रहे थे कि इनके घर में एसी लगा हुआ है और ये लोग फिर भी बोल रहे हैं कि हम गरीब हैं। पहली बात तो ये है कि मैंने किसी से भी नहीं बोला कि मैं गरीब हूँ, या कोई आप में से जिसने भी मेरी होम टूर वाली वीडियो देखी है, माशाल्लाह से वो 28-29 हज़ार उस पे व्यूज होने वाले हैं। जिसने भी देखी है या उसके बाद की जो भी वीडियोस हैं, या मैंने उस पे बोला हो कि हम गरीब हैं। बल्कि जिस तरह के ना तमाम लोग होम टूर की वीडियोस बनाते हैं जिन्होंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया होता है, ऐसे ही मैंने रैंडमली एक वीडियो डाली थी होम टूर की बना के। तो उसमें मैंने एक मरले का घर सिर्फ इसलिए बोला था क्योंकि जब लोग अपनी इस तरह की कोई वीडियो बनाते हैं ना होम टूर वाली, तो वो बता रहे होते हैं 5 मरले का घर, या हमारे इतने मरले का घर, इतने मरले का घर। तो मैंने एक वैसे ही एक वर्ड लिखा था कि 1 मरले का घर। चूंकि मेरा 1 मरले का था तो मैंने उसी को बताना मुनासिब समझा, और मेरे जहन में नहीं आया कि लोग इस 1 मरले के मेरे घर लिखने से ना क्या क्या सोचेंगे, या मुझे किस किस्म की जो कमेंट्स हैं उनका सामना करना पड़ेगा। बहुत अच्छे कमेंट्स भी आए, बहुत अच्छे लोग हैं जो मुझसे जुड़ गए हैं। सबसे पहले तो मैं अपने उन तमाम सब्सक्राइबर्स का, जिन्होंने मुझे फॉलो किया, जिन्होंने मुझे लाइक किया, उन सब का शुक्रिया अदा करना चाहूंगी कि वो लोग मेरी हिम्मत बने। उन लोगों ने मेरी बहुत ज्यादा हौसला अफजाई की और ना मेरे साथ बहुत ज्यादा अच्छी बातें की, जिन्होंने ना मेरी रियलिटी को समझा कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। असल में ना मैं आपको हकीकत दिखाना चाह रही थी। हर बंदा अपना चैनल में वही चीज दिखाता है, अपनी वीडियोस में वही चीज दिखाता है जो कि उसका लाइफस्टाइल होता है, या वो सोच रहा होता है या वो कर रहा होता है। तो चूंकि मैं जिस तरह का लाइफस्टाइल जो है वो अपना गुजार रही थी, जिस तरह के घर में जिंदगी गुजार रही थी और जिस तरह के इन्वायरमेंट में जिंदगी गुजार रही थी, मैंने आप लोगों से सिर्फ वही शेयर किया। या मैं घर नहीं दिखा सकती, मैं आपको जो पाकिस्तान की ज्यादा जो कम्युनिटी है, जिस तरह के इलाका में रह रही है, तो मैं आपको वही दिखाना चाह रही थी और वही बताना चाह रही थी। तो ये आप सबने ही ऐसे कमेंट्स किए कि आपका घर बहुत छोटा है, या आपकी दीवारें जो हैं वो बहुत गंदी हैं, इतनी गंदगी, इतनी बेतरतीबी, ये वो इस तरह के ना जो फिर वो जो मैसेज आ रहे थे, घर को रेनोवेट क्यों नहीं करवाया, वो घर को पेंट कैसे कर सकती है, या अगर उसकी दीवारें हैं, जो कि मैंने आपको दीवारें दिखाई हुई हैं अपनी, वो बारिश की वजह से कुछ खराब हो चुकी हैं। चूंकि एग्जॉस्ट से बारिश का जो पानी है वो अक्सर नीचे आ जाता है, तो उसकी वजह से वो कुछ दीवारें खराब हैं। और कुछ दीवारें वैसे ही काफी अरसे से कुछ दीवारें जो हैं वो काफी अरसे से पेंट ना करवाने की वजह से भी खराब हो चुकी हैं। एक अकेली औरत भाई घर में पेंट नहीं कर सकती, मैं आप लोगों को कैसे ये बात समझाऊं। और जिन लोगों ने करना है, चूंकि ज्वाइंट फैमिली सिस्टम है, ये जो सब फैमिलीज है ना, जब वो चाहेंगी, उनका जो मुश्तरका फैसला होगा, तब ही घर में जो है ना वो कलर होगा, पेंट करवाया जाएगा। आज से 6-7 साल पहले जब मैं इस घर में आई थी किराए के घर में, उससे पहले मैं कुछ अर्सा रही हूँ 6 माह, और वो 6 माह मुझ पे कैसे क़यामत बन के गुजरे, या मुझे उस घर में जानबूझकर तकलीफें दी गई, तो वो भी मैं आपसे शेयर करूंगी। और वो मैं ही जानती हूँ मैंने कैसे गुजारे। उस घर से आने के बाद, चूंकि मुझे यहाँ पे 6-7 साल हो चुके हैं, मैंने इस घर को अपनी तरफ से जितना मैं कर सकती थी मैंने इसको करवाया। इसके जो किचन के कैबिनेट्स हैं वो मैंने लगवाई, उनके ऊपर पहले पर्दा लगा होता था, या फिर जो वॉशरूम के ऊपर गैलरी आपको नजर आ रही होगी वो सबकी मुश्तरका है, उसमें सबकी ही चीजें पड़ी हुई हैं, सब फैमिलीज की। उसके ऊपर भी मैंने वो जो कैबिनेट थे वो लगवाए। जिस तरह का गैलरी का कैबिनेट है ना, इसी तरह का किचन के जो कैबिनेट थे नीचे, और वो भी पानी पड़ने की वजह से 6-7 साल हो गए उनको पॉलिश नहीं करवाया गया था, मैं नहीं करवा सकी। फिर मैंने उनके ऊपर वो शीर जो है वो बाय करके, जो कि चूल्हे की पीछे वाली दीवार पे भी लगी, आपको नजर आ रही होगी मेरी किचन की अक्सर वीडियोस में, और कैबिनेट के नीचे, वो सारा कुछ मैंने जो है वो खुद रेनोवेट किया। जितना मैं अपनी तरफ से इस छोटे से घर को सजा सकती हूँ, संवार सकती हूँ, मैं अपना इसको संवारती हूँ, सजाती हूँ, या जितना मेरी जेब इजाजत देती है, या जितने मेरे पास होते हैं, वो सब मैं करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। और ये जो आपको बेतरतीबी नजर आ रही
رہی ہے نا یا کچھ اس طرح کی چیزیں نظر آ رہی ہیں. جگہ جب کم ہوتی ہے نا تو کم جگہ میں جو ہے وہ ایسے ہی صفائیاں ہوتی ہیں اور ایسے ہی مینج کیا جاتا ہے. ایک ماں جو کہ اپنے بچوں کو ہر طرح سے دیکھ رہی ہوتی ہے, جو کہ اپنے بچوں کے حالات بھی دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کس طرح سے میں اپنے بچوں کو سپورٹ کر سکتی ہوں, اپنے بچوں کے لیے کچھ کر سکتی ہوں, اور اس کو سپورٹ کرنے والا بھی کوئی نہیں ہوتا, تو گھر کی نا تو پھر اس طرح کے نا تھوڑا بہت حال ہو جاتا ہے جبکہ آپ کے پاس جگہ بھی کم ہوتی ہے. تو اس میں اس طرح کی کوئی کرٹیسائز کرنے والی بات بالکل بھی نہیں تھی, بلکہ اس سے اچھا یہ لوگ تھا کہ آپ میری بات کو سمجھتے, جو میں کہنا چاہتی ہوں, اور اپنی بہن کو سپورٹ کرتے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیتے, مجھے لائک کر دیتے, جس سے نا مجھے واقعی سپورٹ ملتی اور شاید آج نا جو وہ میرا چینل ہے مونیٹائز ہو چکا ہوتا اور میں نا اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتی اور جو شاید میرے حالات جو کچھ بدل سکتے. اور جہاں تک بات ہے تو میں نے وہ جو ویڈیو ڈالی تھی کہ ایک کمرہ یا جیل, تو واقعی ہی مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے اور ہر آنے والا بھی جو ہے نا وہ اس بات کو محسوس کرتا ہے کہ آپ کا گھر تنگ ہے, یہاں پہ گھٹن ہو رہی ہے, تو کیا آپ کو گھٹن محسوس نہیں ہوتی؟ لوگ مجھ سے اکثر پوچھتے ہیں. سردیاں آپ کی گزر جاتی ہیں, سردیوں میں بھی آپ کو دھوپ کی ضرورت ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا, اور سردیوں میں جو ہے وہ میں یہ سامنے والوں کا گھر یا جو میری رائٹ سائڈ پہ جو گھر ہے نا, میں ان کے گھر جاتی تھی اپنے بچوں کو لے کر, وہاں تھوڑی دیر بیٹھ کے تو آتی ہوتی تھی. اور جو کپڑے سکھانے کے لیے مجھے ڈیلی ہے جو نا وہ لوگوں کے گھر جانا پڑتا ہے. آپ خود بتائیں کوئی آپ کو اپنے گھر میں کتنے دیر تک جو ہے وہ کپڑے سکھانے دے گا یا آپ کو اپنے گھر میں آنے کی اجازت دے گا؟ پھر سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ سردیاں جو ہے نا وہ تو آپ کسی نہ کسی طریقے سے گزار ہی لیتے ہیں, تو گرمیاں جو ہے نا وہ گزارنا ایک عذاب بن جاتا ہے. گرمیوں میں جب لائٹ چلی جاتی ہے نا تو واقعی اس گھر میں اتنی گھٹن محسوس ہوتی ہے نا, کیونکہ ہوا بھی کسی طرف سے نہیں آ رہی ہوتی. تو جیسے ہی عصر کا ٹائم ہوتا ہے نا, عصر کے بعد والا جو ٹائم ہوتا ہے, تو میرے دل کو واقعی کچھ ہو رہا ہوتا ہے, اور میں یہ جو دروازہ ہے نا, یہ جو بیٹھک والا, اس کو کھول کے نا باہر گلی میں چلی جاتی ہوتی ہوں تھوڑی دیر کے لیے, یا پھر دروازے میں کھڑی ہو جاتی ہوں. میرا بیٹا بہت بیمار رہتا تھا اور 5 سال وہ بیمار ہی رہا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے اس کو 1 سال ہوا ہے, شکر اللہ تعالیٰ کا نا, اللہ تعالیٰ نے اس کو صحت تندرستی والی زندگی دی ہے. اور اس کو بخار اتنا زیادہ ہو جاتا تھا کہ اس کو 104 105 بخار اللہ معاف کرے ہو جاتا تھا. تو ڈاکٹر نے بولا تھا کہ جب اس کو بخار ہونا تو آپ نے اس کو جو قدرتی ہوا ہے نا, اس کو وہ لگوانی ہے تاکہ اس کے سر کو بخار نہ ہو. تو چونکہ ہمارا گھر سب طرف سے بند ہے, ایسے کرتے تھے کہ اپنے بیٹے کو لے کے نا, یہ جو گھر کی باہر والا جو بیٹھک کے آگے یہ جو تھڑا بنا ہوتا ہے نا, اس کے اوپر یہ جو میری چارپائی ہے اس کو ڈال کے تو ہم بیٹھے رہتے تھے, دن کو بھی اور رات کو بھی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے جب ہر کوئی گزرتا ہوا شخص آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ کس طرح بیٹھے ہوئے ہیں. اور میں اپنے بچے کو گود میں بٹھا کر ہر جو وقت نا اللہ تعالیٰ سے اس کی صحت کی دعائیں, اس کی زندگی کی دعائیں مانگتی رہتی تھی. تو آپ ایک چھوٹی سی 5-6 منٹ کی ویڈیو دیکھ کے دوسرے کو جج کرتے ہیں, چلے جاتے ہیں. آپ بالکل بھی نہیں جانتے وہ کس حال میں گزارا کر رہا ہے, کس حال میں نہیں کر رہا. اور جن لوگوں کو شاید یہ لگ رہا ہے کہ میں نے اے سی جو ہے وہ کسی آسائش کے تحت لگوایا ہوا ہے, تو یہ کسی شوق کے تحت بالکل بھی نہیں لگوایا گیا, نہ ہی ہمارے پاس اتنا پیسہ کہ ہم اس کو لگوا سکیں. یہ ایک مجبوری میں لگوایا گیا ہے. جب آپ کے پاس اے سی بھی نہیں ہوگا, آپ کے گھر میں بھی گرمی ہوتی ہے, آپ لوگ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح سے گرمی ہوتی ہے, اور پھر لوگ چھتوں پہ یا صحن میں سو رہے ہوتے ہیں, جبکہ ہمارے گھر میں کوئی ایسا ایریا ہے ہی نہیں جدھر ہم قدرتی طور پہ سو سکیں. مجھے تو خود کمرے میں گھٹن محسوس ہوتی ہے, میرا دل کرتا ہے میں کہیں نکلوں, تھوڑا سا پھروں. آپ ہر وقت جو بند گھر ہوتے ہیں نا, بند کمرے ہوتے ہیں, ان میں نہیں رہ سکتے. اور یہ میں رونا دھونا نہیں کر رہی بالکل بھی, نہ ہی یہ میں اپنے اللہ تعالیٰ کی ناشکری کر رہی ہوں, بلکہ ہوم ٹور والی ویڈیو میں سب سے پہلے بھی اور آخر میں بھی میں نے یہ کہا تھا کہ میرا گھر جتنا بھی ہے, جس طرح کا بھی ہے, میں اللہ تعالیٰ کے لاکھوں بار کروڑوں بار شکر گزار ہوں. اگر آپ چاہیں تو دوبارہ سے اس ویڈیو کو جو جا کے نا وہ واچ کر سکتے ہیں. لیکن آپ سب کے تو نہیں, ان لوگوں کے جنہوں نے نیگیٹو کمنٹس کیے تھے, تو ان کی وجہ سے ہی میرا دل دکھا. کبھی گرمیوں کی تپتی دوپہر میں گلی میں چارپائی ڈال کے بیٹھی ہوا کرتی تھی, کیوں تھوڑی بہت چھاؤں میں, شیڈ کی چھاؤں میں جو تھڑے کے اوپر آتی ہے بیٹھی ہوتی تھی. کبھی میں رات کے 2-2:30 بجے تک بیٹھی رہتی تھی, اور کبھی تو میں ساری رات ہی بیٹھی رہتی تھی, اور صبح جب دن کی روشنی لگتی تھی نا, تب جو ہے وہ کمرے میں چارپائی کیا کرتی تھی. آپ جس طرح کی زندگی میں گزار رہی ہوں, آپ کسی کی مشکلات کا اندازہ نہیں کر سکتے. اگر کوئی شوہر اتنا افورڈ کر سکتا ہے نا, اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی کمائی دی ہے, تو کمائی جو ہوتی ہے نا وہ بیوی کے نصیب سے ہی اللہ تعالیٰ جو ہے نا اس کے شوہر کو دیتا ہے, تاکہ اپنے بیوی پر اور بچوں پر جو ہے وہ خرچ کر سکے. تو اگر آپ اتنا افورڈ کر سکتے ہیں نا, تو اپنی بیوی بچوں کو نا علیحدہ گھر ضرور لے کے دیا کریں, یہ ان کا حق ہے. میں نا ہرگز بھی جوائنٹ فیملی سسٹم کے خلاف بالکل بھی نہیں ہوں, لیکن میں جوائنٹ فیملی سسٹم میں جو مشکلات ہو رہی ہوتی ہیں, اور جو جگہ کی تنگی ہو رہی ہوتی ہیں, اور لوگ جو آپ کے ساتھ مس بہیو کر رہے ہوتے ہیں نا, میں صرف اس کے خلاف ہوں. اور میں یہی آپ لوگوں سے صرف ذکر کرنا چاہ رہی تھی. اور جو میری بہنیں بھی اس سچویشن سے گزر رہی ہیں, بہت سے لوگوں کے کمنٹس آئے ہیں, آپ کمنٹ سیکشن جا کے دیکھ سکتے ہیں, جو کہ بھرے ہوئے ہیں اس باتوں سے. سسٹر ہم ایسے حالات میں گزارا کر رہی ہیں, ایسے حالات میں گزارا کر رہی ہیں. تو اس سے نا مجھے بہت سپورٹ مل رہی ہوتی ہے, مجھے بہت حوصلہ مل رہا ہوتا ہے کہ کتنے لوگ ہیں جو میرے ساتھ ہیں, کتنے لوگ ہیں جو میرے درد کو جو وہ فیل کر رہے ہیں, کتنے لوگ ہیں جو میرے دکھ کو سمجھ رہے ہیں. اور جب پھر میں انہیں کمنٹ کرتی ہوں نا, تو یقیناً میری باتوں سے بھی آپ کو بہت زیادہ حوصلہ ہو رہا ہوگا. اگر آپ بھی میری طرح اسی قسم کی کسی سچویشن سے, کسی فیز سے گزر رہی ہیں, تو میری ویڈیو کو لائک کر کے, تو چینل کو سبسکرائب کر کے اس جرنی کا حصہ ضرور بنیں, تاکہ آپ میرا اور میں آپ کا حوصلہ بن سکوں. ٹھیک ہے, پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.